किसी और को पता ना हो, मुझे पता है कि वो जब वजीर आजम बने तो कौन से 50 अरकान तोड़कर किन इसहाब ने, जिन पर आज वो मोतरज़ हैं, किस इदारे के ज़रिए उनकी लैब में डाले। 32 लोगों की जमात थी उनकी। इसी फ़ौज के कंधों पर चढ़ के, इसी अदलिया के कंधों पर चढ़ के, जिन पर वो मोतरज़ हुए बाद में। साकिब निसार की कोर्ट ने जो किया, मैं उनसे पूछता रह गया बार बार। आज वो साहब जो हैं मोहतरम राना आफ्ताब, आज वो हमारी सूबाई असम्बली के मेंबर हैं। कल ISPR की जानिब से एक बड़ा बयानिया जारी हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि 9 मई में जो लोग मुलविस थे उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए और उसकी सहूलतकारों के हवाले से, इस हवाले से रखते। देखिए, मैं ये मानता हूँ कि जो भी जुर्म है वो अनअटेंडेड नहीं जाना चाहिए। और ये जो जुर्म है 9 मई के हवाले से, मेरी इस पर बड़ी, पहले दिन से मैंने जब ये वाक़या पेश आया तो मेरी इस पे 3 नुकात पर एक बहस, मुसलसल बहस रही है। कि क्या ये एक आइसोलेटेड जुर्म था जो बस हो गया, जुर्म हो गया? नहीं, ऐसा नहीं था। ये प्री मेडिटेटेड था, सोचा समझा था, इसकी बाकायदा मनसूबाबंदी की गई, इसको प्रैक्टिस किया गया। वो रूट जो जजेस की हमायत में, जजेस हमायत रैली का जो रूट था, वो किसी हाई कोर्ट के सामने नहीं गया, वो किसी सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं गया, वो इंसिडेंटली तमाम कंटोनमेंट के एरियाज़ में फिरता रहा। वो जजेस हमायत रैली प्रोग्राम जस्ट 4 दिन पहले 9 मई से, उस दिन वो सारी मनसूबाबंदी को एक शक्ल दी गई। फिर वो जो एविडेंसेस मिले जिसमें एक जमात के ज़िम्मेदार अफराद का प्रोवोक करना, लोगों को इंस्टिगेट करना, और फिर कंप्लाइंस रिपोर्ट्स देनी कि रैंसैक कर दिया है, मिथ तोड़ दी है, जला दिया है, आर्सन कर दिया है। अब ये मुंह छुपाने के काबिल नहीं रहेंगे, ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। और वो सारे लोग उसी जो बंदोबस्त के अंदर मुलव्वस थे, वो सारे लोग ये दावे कर रहे थे, क्लेम कर रहे थे। अब क्या इस जुर्म को कैसे तस्वर किया जाए कि इस जुर्म की कितनी कैपेसिटी है, ट्रिवियलिटी है, बड़ा है, छोटा है, क्या है? ये जो अफवाज होती हैं, ये अपने वेलर पे, अपने ग्लैमर पे, अपनी शिवलरी पे, या आप देखते हैं कि हम ड्रम बीट्स करते हैं, या आप देखते हैं हम मेडल सीनों पे सजाते हैं, अफवाज का मोराल ऊंचा रखने के लिए करते हैं। और अगर कोई एक गिरोह किसी मुल्क की अफवाज का वो मोराल डाउन करने के लिए उनके घरों पर हमले करके, कोर कमांडर्स के घरों पर हमले करके, 27 छावनियों पर एक ही वक्त में हमला करके वो सिर्फ ये कोशिश करे कि अफवाज का मोराल डाउन किया जाए, तो इससे बड़ी साजिश मुल्क के ख़िलाफ़ क्या हो सकती है? इससे बड़ा जुर्म क्या हो सकता है कि वो लोग जो आपकी सरहदों के मुहाफ़िज़ बन के खड़े होंगे, आप उनको किसी एक ऐसे एक्ट के अंदर उनके मोराल को लो करने के लिए अपनी पूरी पॉलिटिकल जो आप जमात क्लेम करते थे उसको एक मॉब में कन्वर्ट करेंगे, और उस मॉब को आप अटैक पर इंस्टिगेट करेंगे। और फिर देखें, अगर किसी गरीब आदमी की झुग्गी जल जाए तो उसके ऊपर पर्चा होता है घर जलाने का, जो नाकाबिले ज़मानत है, या तो पूरा मुल्क जला दिया गया। अब वो लोग जो इनको जलाने के लिए ज़िम्मेदार हैं, जो घरों में घुसे हैं, जिन्होंने मस्जिदें जलाई हैं, जिन्होंने शोहदा के मुजस्मे तोड़े हैं, जिन्होंने उन पर लाठियाँ बरसाई हैं, जो एक्टिव एयर बेसिस पे मियाँ वाली में जाकर वहाँ पर उसको नजर आतिश करने की उन्होंने वहाँ पे कोशिश की है, जो कोर्ट्स के अंदर घुसे हैं और कितने वाइजली सिविल अदालत में नहीं गए, मियाँ वाली की सेशन जज की फौजदारी की अदालत में जाकर वहाँ से सारे के सारे मुकदमों का रिकॉर्ड लेकर चले गए। फिर यहाँ से ऐसे लोग पकड़े गए हैं जो गैर मुल्की भी हैं और जिनके हाथों में वो औजार और हथियार मौजूद हैं जिनके साथ उन्होंने नुकसान पहुँचाया। तो क्या वो नेचुरल प्रोटेस्टर थे जो वहाँ पर मौजूद थे? नहीं, नॉट एट ऑल। ये सारे लोग एक मनसूबाबंदी के तहत इनकी लीडरशिप के अहकाम को मानते हुए, और इसका जो मास्टर माइंड थे वो इमरान खान कहते कि मेरी एक अपोजिशन एज अ स्पीकर इलेक्ट मुझे किया गया, तो उसके बाद मेरे ऊपर एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो मैं आपसे जेनेरिक हदूद में बात कर रहा हूँ। ISPR का स्टेटमेंट एब्सोल्युटली अकॉर्डिंग टू द फैक्ट्स बिल्कुल वाज़ेह दलील के साथ है, और कोई आके इसको झुटलाए ना, कोई बताए कि क्या ये वाक़यात पेश नहीं आए। कोई इंसान अपनी मर्जी की बात कर सकता है, कह सकता है, कोई शख्स अपनी मर्जी के मुताबिक एक मौक़िफ़ ढाल के पेश कर सकता है, लेकिन वाक़यात कभी झूठ नहीं बोलते।
کیا یہ واقعات ہماری آنکھوں کے سامنے پیش نہیں آئے؟ اب اس کو ایک طرف رکھ دیں اور اس کے بعد پھر آپ ایک چادر اپنے گرد اوڑھ لیں کبھی ہیومن رائٹس کے گارب میں کہ جی ہمارے ہیومن رائٹس ایکسپلائٹ ہو رہے ہیں. آئی وانٹ ٹو آسک فیو کوسچنس. میرا سیدھا سوال ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا وہ کرمنلز وہ کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشنز انجوائے کرتے ہیں جو ایک عام سٹیزن کو میسر ہیں؟ ہاں، مجرموں کے کچھ حقوق ہیں لیکن وہ بیان کیے گئے ہیں آئین اور قانون کے اندر کہ وہ کیا ہیں. یس، ان کو ڈیو پروسیس ملنا چاہیے. ٹرائل ہو رہے ہیں، ڈیو پروسیس مل رہے ہیں، ایویڈنسز کلیکٹ ہو رہی ہیں، لیکن ہیومن رائٹ کی گاب میں یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ افواج پاکستان پر اس طرح سے حملہ کریں، آپ پاکستان کی وحدانیت اور سالمیت کے اداروں پر حملہ کریں اور آپ کے خلاف مقدمات نہ ہوں. یہ ممکن نہیں. دیکھیں لیاقت، تاریخ ایک ایسی سیڑھی ہے جس پر ہر چیز نے چڑھنا ہوتا ہے، چیزیں مخفی نہیں رہتی. اب مجھے کسی زاویے سے یہ سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ ایز اے پاکستانی میرے اپنے کچھ مفادات ہیں، تو کیا ان مفادات کا تحفظ شیخ مجیب الرحمان کی مثال دے کر دیا جا سکتا ہے؟ کیا بنگلہ دیش ایسٹ پاکستان کی علیحدگی شیخ مجیب الرحمان کی وہ پوزیشن 6 نکات سے جو وہ لیتے ہیں تو تاریخ کے آئینے میں سب بے نقاب ہے. آج اس کو مثال بنا کر اگر کسی ایک جماعت کے سربراہ، ایسے سربراہ جن کے متعلق میں ان کو بھی یہ پتہ ہے، ہی نوز دیٹ، کہ کسی اور کو پتہ نہ ہو، مجھے پتہ ہے کہ وہ جب وزیر اعظم بنے تو کون سے 50 اراکین توڑ کر کن اصحاب نے جن پر آج وہ معترض ہیں کس ادارے کے ذریعے ان کی لیب میں ڈالے. 32 لوگوں کی جماعت تھی ان کی. اسی فوج کے کندھوں پر چڑھ کے، اسی عدلیہ کے کندھوں پر چڑھ کے جن پر وہ معترض ہوئے بعد میں. ثاقب نثار کی کورٹ نے جو کیا، میں ان سے پوچھتا رہ گیا بار بار. آج وہ صاحب جو ہیں محترم رانا آفتاب، آج وہ ہماری صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں. میں نے 50,000 مرتبہ ایک سوال کا جواب ثاقب نثار صاحب سے پوچھا کہ جو آپ 184(3) میں وزیر اعظم کی نااہلی کا فیصلہ کر رہے ہیں، ان کو صدر جماعت بھی نہیں رہنے دے رہے، تو آپ کا موقف یہ تھا کہ 62-63 بے شمار ججمنٹس کے اندر، جس میں رانا آفتاب کی ججمنٹ بھی تھی، کہ جب تک 62-63 کا ٹرائل نہ ہو، یعنی گواہی قلم بند نہ ہو، تب تک اس میں سزا نہیں دی جا سکتی. تو میاں نواز شریف کے کیس میں یہ ایک مسلمہ اصول آپ نے کیوں تبدیل کیا؟ اچھا کر دیا، مان لیا، ہو گیا. میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر ایک حمایت اسی ادارے کی، انہی ججوں کی، آپ سائیڈڈ فیصلے دیں، وہ سیاست کو عدالت میں گھسیٹ کر لے آئیں، عدالت میں سیاست کریں، سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کا خاتمہ کریں. غلط ہے یہ سب. کہ اپنے اوپر مقدمات وہ ہوں گے جو فوجداری نوعیت کے، جس کو ساری قوم نے دیکھا ہے، تو آپ اس کو ایکویٹ نہیں کر سکیں. آپ اپنی 9 مئی کے اس بے ایمانہ اور بغیر سوچے سمجھے کیے اقدام کو، جس نے بنیادیں ہلا کر رکھ دیں، اس کو آپ کسی طور پر ایکویٹ نہیں کر سکیں گے اپنی اس میلیشیس کیمپین کے ساتھ، جب آپ نے لوگوں کو، میں پیچھے زندہ نہیں رہنا چاہتا، جسٹ ڈونٹ وانٹ ٹو لیو کہ میں بتاتا رہوں کہ کیا ہوا. میں اس قوم کو آگے کی بات بتانا چاہتا ہوں، ہوپ دینا چاہتا ہوں. اینڈ ہوپ ریمینز ان جسٹس. انصاف کے اندر رہے گی. اور اگر انصاف یہ ہے کہ آج کچھ جج صاحبان صرف اس بنیاد پر کہ ان کی لائکنگ ہے کسی کے ساتھ اور ان کے لیے وہ سافٹ ججمنٹس پاس کریں، ان کو وہ دیں، ریلیف دیں، ان کو وہ پھر بیٹھ کے بینچز پہ پوچھیں کہ جی دیکھیں اگر آپ کے ججمنٹس ان کوسچن آ رہے ہیں تو کیوں آ رہے ہیں؟ اس لیے آ رہے ہیں کہ 35 سے زیادہ فیصلے ایک مخصوص بینچ ایک ہی جماعت کے خلاف، تب آپ کو یہ نیب نظر نہیں آتی تھی، تب یہ حقوق نظر نہیں آتے تھے، تب ڈیو پروسیس نظر نہیں آتا تھا، تب یہ لوگوں کو وداؤٹ ایون کنورٹنگ دا انویسٹیگیشنز انٹو وہ انکوائریاں تفتیش میں بھی تبدیل نہیں ہوتی تھیں، پتہ نہیں چلتا تھا. ایک سیاسی جماعت کے سربراہ کو بلانا کسی مقدمے میں، بٹھانا کسی میں، تب سوو موٹو کی جورسڈکشنز جو تھیں وہ کارپٹ کے نیچے تھیں. وہ 4 سال تک دندناتا رہا، وہ 4 سال تک زیادتی کرتا رہا، تب دا ہول بینچز ور سائلنٹ.
आज अगर वो कोई बात जो किसी जुर्म के मुतल्लिक हो, लोगों के घरों को आग लगाने के मुतल्लिक हो, टेरराइज करने के मुतल्लिक हो, उस पर कोई बात करे तो सुओ मोटोज आ जाते हैं।